बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, पिछली रात तकरीबन 11:40 पर पूरा मुल्क अंधेरे में डूब गया। एक बहुत बड़ा ब्रेकडाउन हुआ बिजली का, जिसके बाद खबरें आई कि मार्शल लॉ लग सकता है या फिर भारत ने हमला कर दिया है। आखिर ये मार्शल लॉ लगने वाला मामला कहां से आया था, ये खबर कहां से आई थी, और इस खबर के आने के बाद वुज़रा, वजीर आजम और काबीना के अरकान ने क्या कुछ किया, किस किस को कॉलें की, क्या मामलात हुए, वो सारी तफसील आपके सामने रखेंगे। साथ साथ क्या नवाज शरीफ ने यह फैसला कर लिया है कि वो 2023 तक लंदन में कयाम करेंगे और 15 फरवरी के बाद नवाज शरीफ का जो पासपोर्ट खत्म हो जाएगा, उसकी मुद्दत खत्म हो जाएगी, उसके बाद के लिए क्या हिकमत अमली, वो क्या 4 ऑप्शंस हैं जो नवाज शरीफ के पास थे, उनमें से एक ऑप्शन पर अमल करने का फैसला किया गया है। साथ साथ आपको यह भी बताएंगे कि इमरान खान अब क्यों घबराए हुए हैं। इमरान खान एक बार फिर उन्होंने यूट्यूबर्स को इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में एक बार फिर उन्होंने जनरल बाजवा का नाम लेके अपने आप को महफूज करने की कोशिश की। वो क्या मामला है, वो सारी तफसील आपके सामने रखेंगे। अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन उसको क्लिक कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए, आप अप टू डेट रहें, इन्फॉर्म रहें, बाखबर रहें जहां भी हो दुनिया में। साथ साथ फेसबुक पे देख रहे हैं हमारा वीडियो तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, इस वीडियो को फेसबुक पे शेयर कर दीजिए, और अगर हमारा व्हाट्सएप ज्वाइन करना चाहते हैं तो नंबर और लिंक आ रहा होगा, आप हमें व्हाट्सएप पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, हुआ ये कि पिछली रात एक बड़ा ब्रेकडाउन हुआ, तारीख में सबसे बड़ा ब्रेकडाउन हुआ, जब पूरा मुल्क अंधेरे में डूब गया और ये खबरें आने लगी कि शायद मुल्क में मार्शल लॉ लग गया है, क्योंकि सियासी हालात जिस कशीदगी की तरफ जा रहे हैं और जितने कशीदा हो गए हैं, इस खबर को तकवीयत मिलने लगी। इसके साथ साथ बैनुल अक़वामी मीडिया ये रिपोर्ट करने लगा कि एयरफोर्स को हाई अलर्ट कर दिया गया है और रेड अलर्ट रहने का हुक्म दे दिया गया है पाकिस्तान एयरफोर्स को, क्योंकि ये अफवाहें गर्दिश करने लगी थी कि शायद भारत एटमी हथियारों पर भारत ने हमला कर दिया है। इस सारे मामले की तफसील मैं इस वीडियो में आपके साथ सामने रखूंगा। आपने वीडियो आखिर तक देखनी है, बड़ी अहम वीडियो है, बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है, आपने हमारे साथ रहना है। पहले मैं आपको बताता हूं कि नवाज शरीफ के हवाले से अब ये चहमगोइयां हो रही हैं, ये बात हो रही है कि नवाज शरीफ साहब इस बात पर राजी हो गए हैं कि वो 2023 तक लंदन में कयाम करेंगे। इसी चैनल पे मैंने आपको खबर दी थी कि सऊदी बादशाह शाह सलमान ने नवाज शरीफ साहब को दावत दी है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी, यहाँ लिंक आ रहा होगा, वो वीडियो आप देख सकते हैं। नवाज शरीफ साहब के पास 4 ऑप्शन थे, वो इन 4 ऑप्शंस में से एक ऑप्शन का इंतखाब कर चुके हैं। उन 4 ऑप्शंस में सऊदी अरब जाना भी एक था कतर जाना, तीसरा ऑप्शन था वो बरतानिया में सियासी पनाह की दरख्वास्त देते, और चौथा ऑप्शन था वो इमिग्रेशन कवानीन का फायदा उठाकर बरतानिया में ही अपने बेटे हसन नवाज के बाद कयाम करें, क्योंकि हसन नवाज बरतानवी शहरी हैं, उनके पास बरतानिया का पासपोर्ट है, लिहाजा वो अपने वालदैन को वहां पर कयाम करवा सकते हैं। क्योंकि जो बरतानिया के कवानीन हैं उनके मुताबिक 60 साल से जायद उम्र का शख्स अगर उसका ताल्लुक आपके माँ बाप से है तो वो आपके पास गैर मुअय्यना मुद्दत तक कयाम कर सकता है, और नवाज शरीफ साहब इलाज के सिलसिले में वहां हैं। लेकिन एक और अहम बात यह है कि नवाज शरीफ ने अपनी सियासी सरगर्मियां लंदन में महदूद कर दी हैं, क्योंकि लंदन लॉकडाउन का शिकार है। आपको मैंने अपनी पिछली 2 वीडियोस में बताया था कि शाहिद काका अब्बासी लंदन पहुंचे हैं, वहां उन्होंने नवाज शरीफ से अहम मुलाकातें की और अहम फैसले हुए हैं। नवाज शरीफ साहब को जिस बात पर राजी किया जा रहा है, और इस बात पर पिछले साल भी नवाज शरीफ को राजी करने की कोशिश की गई थी, वो ये थी कि पंजाब से तब्दीली का आगाज किया जाए और चौधरी परवेज इलाही को वजीर आला पंजाब बनाया जाए। जब यह फॉर्मूला नवाज शरीफ साहब के सामने रखा गया था पिछले साल तो उन्होंने इसको रद्द कर दिया था, उन्होंने इससे इनकार कर दिया था। लेकिन फिर हुआ ये कि जब जो शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब है उनकी वालदा का इंतकाल हुआ तो चौधरी परवेज इलाही खुद गए शहबाज शरीफ और मरियम नवाज से ताज़ियत के लिए, और ये एक पैगाम था चौधरी बिरादरान की जानिब से कि वो नरम गोशा रखते हैं शरीफ खानदान के लिए, और यहाँ से ये बर्फ पिघलना शुरू हो गई। लेकिन अब भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो नवाज शरीफ साहब के हैं जो अभी उन्हें मनाना ज़रूरी है। इस हवाले से आसिफ अली जरदारी ने भी अपना अहम किरदार अदा किया। वो भी चाह रहे थे कि परवेज़ इलाही को पंजाब का वज़ीर आला बना दिया जाए और पंजाब से तब्दीली का आगाज़ किया जाए। ये वो ऑप्शंस हैं जो
جن پر غور و خوض کیا جا رہا ہے، لندن میں بھی جس پر مشاورت کی جا رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سینٹ اور ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ اس پوری حکمت عملی میں ایک جو چیز جس کو استعمال کیا جائے گا وہ ہے فورن فنڈنگ کیس، جو تحریک انصاف کا پچھلے 5 سال سے الیکشن کمیشن میں پڑا ہوا ہے۔ اب 19 جنوری کو پی ڈی ایم کی جماعتوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کے باہر جا کے احتجاج کریں گے۔ یہ دباؤ ڈالا جائے گا کہ اس کیس کو اٹھایا جائے، اس کو متحرک کیا جائے، اور اگر تحریک انصاف کی حکومت اس کیس کے ذریعے جاتی ہے تو اس کے بعد عمران خان کے پاس کوئی جواز نہیں رہے گا کہ وہ یہ کہہ سکیں کہ ان کی حکومت کو ختم کیا گیا ہے یا کروایا گیا ہے، کیونکہ اب جس طرح عمران خان خوفزدہ نظر آ رہے ہیں اور وہ اپنے بار بار انٹرویوز میں کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کی جماعتیں فوج پر یہ دباؤ ڈال رہی ہیں کہ فوج خلاف ہو جائے یا بغاوت کرے جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کے خلاف، اور اگر یہ دونوں یہ نہیں کرتے تو جنرل باجوہ تحریک انصاف کی اور عمران خان کی حکومت کو ختم کر دے۔ یہ وہ بات ہے، بہت خطرناک بات ہے، جو عمران خان اپنے بار بار کے انٹرویوز میں کر رہے ہیں۔ ان کا مقصد یہ ہے کہ وہ جنرل باجوہ پر دباؤ ڈال سکیں کہ اگر کوئی فیصلہ ان کی حکومت کے خلاف ہوتا ہے تو وہ بعد میں یہ کارڈ کھیل سکیں کہ اس حکومت یا ان کی حکومت کو ختم کرنے میں اپوزیشن نے فوج پر دباؤ ڈالا اور ان کی حکومت ختم ہو گئی۔ یہ بہت خطرناک کھیل ہے جو عمران خان کھیل رہے ہیں، اور ان کا اظہار وہ اپنے بیانات میں بھی کر رہے ہیں۔ اہم بات یہاں پر یہ ہے کہ پچھلی رات جو بریک ڈاؤن ہوا اس کے بعد یہ خبریں آنا شروع ہو گئیں کہ شاید مارشل لاء لگ گیا ہے، لیکن یہ ساری خبریں جھوٹ کا پلندہ تھیں، یہ سب افواہیں تھیں، یہ سب پروپیگنڈا تھا، کیونکہ جب بریک ڈاؤن ہوا اس وقت عمران خان صاحب سو رہے تھے، کچھ وزراء تھے وہ فوراً انہوں نے فرتیاں دکھائیں اور وہ پہنچے اپنا فوٹو سیشن کروانے کے لیے، اور یہ ویڈیو آپ کو نظر آ رہی ہوگی۔ اس ویڈیو میں آپ کو شہباز گل اور عمر ایوب نظر آ رہے ہوں گے، اور ایک کیمرہ مین ہے جو بہت بہترین طریقے سے ان کی یہ ویڈیو بنا رہا ہے تاکہ اس کو ٹویٹر اور سوشل میڈیا پہ شیئر کیا جا سکے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ تقریباً اس معاملے کو ہوئے 20 سے زیادہ گھنٹے گزر چکے ہیں، لیکن حکومت پاکستان کو اب تک اس بات کا علم نہیں ہوا کہ اس سارے معاملے کو یا یہ جو پورا بریک ڈاؤن ہوا تھا اس کے پیچھے کیا وجوہات تھیں۔ ساتھ ساتھ اہم بات یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے جب سینٹ اور ضمنی انتخابات ہو جائیں گے تو سیاست ایک بار پھر متحرک ہوگی، کیونکہ اب آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ جو سیاسی شور تھا، سیاسی جو ہے وہ ایک الزام تراشی کا سلسلہ تھا، پی ڈی ایم کی ایک موومنٹ تھی، تحریک تھی، جلسے تھے، نعرے تھے، تقریریں تھیں، ان میں تھوڑا ٹھہراؤ آپ کو نظر آئے گا، اور یہ ضمنی انتخابات اور سینٹ انتخابات کے بعد یہ ایک بار پھر آپ کو متحرک ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، کیونکہ پی ڈی ایم کی تحریکوں کو یہ اندازہ ہوا ہے کہ انہوں نے جو لانگ مارچ کا ان کا فیصلہ تھا، شاید ان کی جو تاریخیں تھیں، استعفوں کا جو فیصلہ تھا، ان کی جو تاریخیں تھیں، اسٹریٹجی بالکل صحیح تھی، لیکن تاریخوں کا اعلان یا پھر حتمی تاریخوں کا اعلان اتنا جلدی نہیں کیا جانا تھا، یا پھر اس کو اتنا زیادہ عوام میں پروپیگیٹ نہیں کرنا تھا کہ عوام کی امیدیں ان سے وابستہ ہو جاتی۔ اب یہ سیاسی چال جو ہے وہ مختلف طریقے سے چلی جا رہی ہے، جو معاملات ہوں گے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے۔ ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کیجئے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائے، آپ اپ ٹو ڈیٹ رہیں۔ ساتھ ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ بھی ہمارا آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔